अली साहब अभी आप आगे चले ना, क्रिएट आगे चले, नेशनल स्केल ना करें। डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद कायम किया जाए। नंबर 2, हुमायूं साहब अपनी सीट पर। जरी कर्जों, आप इन लोगों का मसला ये है सर, सलीम साहब, मेरे सलीम दोस्तों का साहब मसला आप ये है अपनी निशस्त। कि जब लोगों के फलाह बहबूद की बात करो तो नहीं, मैंने नहीं सुनना नहीं चाहते। आपको सजेशंस दे रही है पीटीआई की तरफ से बड़ी सलीम साहब 2 मिनट, सलीम सजेशंस आ साहब रही आप हैं। अपनी निशस्त पे बैठे 2 मिनट प्लीज। सर तीसरी चीज 2 मिनट का आपने कहा था कि मैं 2 जी। मिनट में पूरा करूंगा। सर लॉन्ग टर्म सजेशन ये भी सुन लें। लॉन्ग टर्म सजेशन जो हमारी है वो ये है कि एनडीएमए और पीडीएमए को डीपोलिटिसाइज किया जाए। कोई सियासी असर और रसूख उनके ऊपर नहीं होना चाहिए। ये एक सॉल्यूशन लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन की तरफ से है। नंबर दो अली जफर साहब, सैलाबी इलाकों, आपके तकरीर के दौरान जो है हमारे चीफ व्हिप भी है, उसका भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है, उन्होंने यहाँ पे कोरम पॉइंट आउट किया है। जी सलीम साहब बात कर ले। सलीम साहब मैंने नहीं सुना है, सलीम साहब मैंने नहीं सुना है, आप बात कर ले। सलीम साहब मैंने नहीं सुनी है, मैं दोबारा सलीम साहब के मुंह से। जी सलीम साहब बात। जी नहीं, ठीक है आप कर ले। जी अहम बात कि ये जो सैलाबी इलाके हैं, सैलाबी इलाकों में जो कवानीन हैं उनको भरपूर तरीके से सख्ती से नाफिज किया जाए। मेरे पास एक और फाइल आई है जिसके अंदर लाहौर के रावी पर एक रूडा बनाया गया, उस पे पूरी की पूरी सिटी बना दी गई सर, जिससे इतनी तबाही हुई इस तरह की। और वो बकायदा ये इसकी परमिशन जो है वो पंजाब गवर्नमेंट की। बहुत शुक्रिया जी अली ज़फ़र। आप हम सजेशन को कर रहे हैं सर कि आप जो जोनिंग कवानीन हैं इन पे सख्ती से अपना अमल दरामद करें। इसके अलावा सर जो तमाम इलाके हैं, जितने भी इलाके हैं इस वक्त और जितनी भी हमारी कंडीशंस हैं, उनको सेंड कमिटमेंट्स जो हमारी हैं बैनुल अक़वामी इंटरनेशनल कवानीन के मुताबिक फ्लड्स के बारे में, उनको हम पूरी तरह करें। सर अफसोस मुझे ये हो रहा है आखिर में कि जिस तरह मैं कह रहा था सुनने की इनके पास ताकत नहीं थी कि मईशत जो हमारी है वो वेंटिलेटर पे है सर, और बदकिस्मती से हुक्मरान जो हमारे हैं वो तस्वीरें बनाने में मसरूफ़ हैं। तो क्या करे उसके लिए? जो क्या आपका क्या शौकत तरीन साहब को लाया जाए दोबारा, क्या मकसद आपने बात आप बताते सर? ये आप नहीं, मैंने वैसे ही कहा कोई सजेशन आपकी तरफ से हो ना सर। देखो आपने सैलाब पे बात करनी है, अभी आप मैशत पे चले गए। सर आपका नहीं शुक्रिया। आप एक बड़ा अली ज़फ़र साहब आपको मैं कह रहा हूँ सर, आप जैसा मैं अपने वादे पे खड़ा रहा, आप भी अभी कम आप बैठे। जी 3 मिनट रह गए, मैं 2 मिनट रह गए। वैसे मुझे याद आया फिलहाल ज़हन में यही नाम। मैं खाली सर एक बात कर दूं, सिर्फ एक बात। जी आप बात। उससे पहले मुझे चूंकि आपने कमेंट किया सर, आप जिस जगह पे बैठे हैं माशाल्लाह ये जगह इतनी अहम जगह है, यहाँ आपने बिल्कुल न्यूट्रल होना होता है। बिल्कुल। तो आपके तरफ से जब कमेंट ऐसा आए, आप मुझे जानते भी हो, मैं जानता हूँ, लेकिन आपकी तरफ से जो कमेंट आए ना वो ये वैसे आप यकीन करें ये मैंने मजाक का इस तरह कि आप ऑपोजिशन हुकूमती जमात की तरफ से बोल रहे हैं, तो इसलिए मैंने कहा कि उसको शुक्रिया जी, इस कमेंट को सर हटाई दे जी, इस कमेंट को हटा दे। आप अभी एजेंडे पे आ जाए, एजेंडा पे आ जाए सर। मैं अब सर इस वक्त पोजीशन क्या है सर? पोजीशन ये है कि महंगाई, लोग गुर्बत में परेशान हैं, बुरहान है आपका गंदम का, बुरहान है आपका चीनी का, पूरी हालत हुई है, बहुत बुरी हालत हुई है पूरी कौम की। अब इस सिचुएशन में हुकूमत जो है वो दौरे कर रही है और उनको ये भी नहीं पता चलता कि
کون سے معاہدے کرنے ہیں، شاید ہوائی جہاز میں جاتے جاتے کہہ اس دیتے پر ہیں بھی yes، انشاءاللہ بات بالکل کریں گے۔ درست ہے، اگر زندگی بالکل رہی اس صحیح میں بھی ہے، بات اور کریں پھر گے۔ بعد میں ان کو پتہ چلتا ہے جی، کہ اور جی، یہ میں کیا کہہ گیا۔ جی سر یہ تو ابھی حال ہے نااہلی کا، دیکھو حکومت کی طرف سے اتنی مضبوط ماشاءاللہ سینئر یہ پارلیمنٹری، تو حال ہے سر۔ میں آپ آخر میں دونوں یہی ہیں، کہوں گا وہ سر، بھی ایک شہر کے، میں آخر میں آپ یہی لوگ- کہوں گا سر، افسوس، صد افسوس، یہ جو شکریہ حکومت ہے جی، جس علی طرح ظفر کر رہی ہے، اس سے ہم سیلاب کی تباہی سے نجات نہیں ہمیں ملے گی۔ میں نے جو آپ کو سجیشن دی ہے، خدا کے واسطے ان پہ عمل درآمد کریں، قوم کی خدمت کریں، بجائے یہ کہ آپ تصویریں کھنچوائیں اور تصویریں کھنچوا کے تو ہر بل بورڈ پہ ڈالیں۔ شکریہ جی۔ اس سے پہلے کہ میں اس سے پہلے کہ آپ اجلاس کی کوئی ایجنڈے کی طرف لے جائے، اس دن کوئی ہمارے بڑے معزز اور بڑی پارٹی اور بڑی سٹرگل والی جماعت اور ان کی جمہوریت کے لیے، آئین کی بالادستی کے لیے اور ایک تاریخی ان کی جدوجہد ہے، عوامی نیشنل پارٹی کے مرکزی پارلیمانی لیڈر سینیٹر ایمل ولی صاحب کے حوالے سے کوئی ناخوشگوار واقعہ ہوا، تو اس حوالے سے بھی اعظم صاحب آپ بات دوں گا میں، آپ علی ظفر صاحب کا جواب تو لے لیں۔ جی اعظم صاحب، یہ جو نہیں سر، ایمل ولی صاحب کے حوالے سے آج جو میرے آپ خیال میں زیادہ مناسب ہو اگر ان کی موجودگی میں بات ہو، ہمارے لیے وہ بڑے پہلے یہ میرے اپنا خیال میں وہ آ جاتے ہیں سر، ان کی موجودگی میں بات ان کی موجودگی میں کریں گے۔ بھائی ہیں اعظم ہمارے، صاحب آپ ابھی بھائی ہیں۔ علی ظفر صاحب کے حوالے سے اگر آپ میں جی جی ایمل ولی صاحب سے اس دن پھر وزیر اعظم پاکستان کو وہ ملے تھے، میں بھی اس ملاقات میں موجود تھا۔ کچھ باتیں جو انہوں نے کہیں وہ سارا پھر انہوں نے احوال بیان کیا وزیر اعظم صاحب نے کہ کس طرح سے سفر کیا انہوں نے حجاز مقدس کا، اور جو وہاں پہ ساری ڈیولپمنٹس ہوئی، یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں کیا ہوا، اور جو واشنگٹن کی میٹنگ تھی امریکی صدر کے ساتھ اس کے بارے میں، اور بڑے وضاحت کے ساتھ انہوں نے چیزیں جب بیان کی تو انہوں نے میری موجودگی میں ایمل ولی صاحب نے کہا کہ جی مجھے ان حقائق کا نہیں تھا پتہ، اگر یہ بات اس طرح سے ہوتی تو بالکل اس طرح کی بات میں نہ کرتا۔ میرے خیال میں ان کی موجودگی میں بات ہو سر تو زیادہ مناسب ہے، کیونکہ وہ ان سے متعلقہ ہے۔ تو آپ کا کام نہیں بنے گا ڈاکٹر صاحب، آپ کی یہ خواہش یہیں پہ دم توڑے گی، نہ ڈاکٹر امین صاحب پارٹی والی خواہش آپ کی پوری ہونی ہے، نہ اے این پی والی ہونی ہے، نہ کوئی اور خواہش پوری ہوگی۔ آپ کے نصیب میں یہی ہے، یہ چلتا رہے اپنی گا۔ پارلیمانی لیڈر نے بات کیا، ابھی آپ ان کو جواب 20 لینے نہیں منٹ دے آپ رہے کو مائک ملا ہے، آرڈر ان دا اور ہاؤس پلیز۔ میں جناب چیئرمین، میں بڑے ادب سے، بڑی عزت ہے میرے دل میں علی ظفر صاحب کے لیے، لیکن انہوں نے آج باتیں کی ہیں کاش کے ریکارڈ کے مطابق وہ درست ہوتی۔ اربوں روپے سے جو ریسکیو آپریشنز ہوئے ہیں اس میں انسانی ایفرٹ بھی بہت زیادہ ہے۔ میں آپ سب لوگ ٹی وی پہ دیکھتے رہے ہیں، وہ باتیں کہہ دی گئی ہیں جن کا سرے سے وجود نہیں ہے۔ اتنے بڑے سیلاب میں آپ نمبر 1 پہ ڈیتھ ٹول دیکھ لیں، اتنے بڑے سیلاب میں آپ جو حکومتی ایفرٹ ہے ریسکیو کے حوالے سے، میں نہ صرف پہلے سر فوج پاکستان اس آپریشن میں حصہ لیتی تھی، اس دفعہ ریسکیو 1122 کا یہ میرے ساتھی بیٹھے ہیں جو ہمارے اپنے ضلعوں میں یہ سارا کچھ ہوا ہے، جو ان کا سر رول رہا ہے وہ قابل ستائش ہے۔